बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, फ़्रॉड की मुख्तलिफ़ इक़साम है। कुछ तो लोकल सतह पर फ्रॉडिये आपको नज़र आएंगे, मुल्की सतह के फ्रॉडिये अलग हैं, और इंटरनेशनल लेवल के जो नौसरबाज हैं उनकी अपनी ही गेम है। ख़ास तौर पर सोशल मीडिया और इंटरनेट आने के बाद हमें इंटरनेशनल फ्रॉडियों का पता चला, और कई बार आपको भी मैसेज आए होंगे, कोई ना कोई ऐसा बंदा ज़रूर सामने आया होगा कि जो आपको माला माल करना चाहता है, लेकिन अक्सर उसका मकसद यही होता है कि आपकी जेब में जो भी पैसे हैं वो बटोर ले। इसी तरह अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो मुख्तलिफ फ्रॉड हमारे सामने आते रहे। किसी ने प्लाट देने का झांसा दिया, किसी ने इनामी रकम की बात की, किसी ने फ़ोन करके जी तो पाकिस्तान के हवाले से आपको तफसीलात बताई, और किसी ने बेकार को कार देने की ऑफ़र दी, वो भी आवाम को लूटते रहे। इसी तरह अगर हम चकवाल की बात करें तो यहाँ पर तो हर मौसम ही फ्रॉडियों ही का मौसम हो रहता है। एक फ्रॉडिया फ्रॉड करके अभी रुखसत ही होता है कि नई फसल उगकर तैयार हो जाती है। फ्रॉडियों के लिए हमारी जो सरजमीन है ये बड़ी ही ज़रख़ेज़ है। लोग बहुत जल्दी भूल जाते हैं, उनको याद ही नहीं रहता कि अभी चंद माह पहले ही यहाँ अरबों रुपए का फ्रॉड हुआ है। आप माजी में देख लें, कई आपको प्लाट देते नज़र आएंगे। किसी ने कोई ऐसी स्कीम राइज की होगी कि माहाना वो आप 1 लाख के साथ 10,000 तक कमा सकते हैं। अब बंदे के अंदर अगर लालच है तो फिर फ्रॉडिये को कोई डर नहीं होता। नौसरबाज वो कहते हैं कभी भूखा नहीं मरता जब तक लालची ज़िंदा है, और लालचियों की तादाद बहुत ज़्यादा है। वैसे आप किसी से 1,000 रुपये मांग ले, वो कहेगा मेरे पास नहीं है। साथ ही अगर कोई प्लान पेश कर दे कि 1 लाख के साथ 12,000 15,000 रुपये की ऑफ़र है, तो न जाने कहाँ उसके पास फिर लाखों रुपए आ जाते हैं। न सिर्फ उसके पास बल्कि फिर वो अपने अजीज रिश्तेदार और पता नहीं ना जाने कहाँ कहाँ से रिश्तेदारों को ढूंढ के वो स्कीम में लगा देता है, क्योंकि स्कीम बनाने वाले वो बड़े ही समझदार लोग हैं। वो पहले एक बंदे को लूटते हैं और फिर उसको ये भी झांसा देते हैं कि अपने जैसे ज़रा और लेकर आओ ताकि आपको कुछ प्रॉफिट में उसमें से आपको कुछ प्रॉफिट मिलेगा। और फिर ये सिलसिला चल पड़ता है। एक आदमी पहले खुद लुटता है और फिर कई कुर्बानी के बकरे पेश कर देता है। चकवाल में भी ये सिलसिला जारी है। कभी किसी ने हाउसिंग सोसाइटी बनाई और कभी किसी ने कोई और रूप इख्तियार किया, लेकिन बहरहाल आखिर में वो अवाम के पैसे लेकर चलता बना। और जहाँ तक एडमिनिस्ट्रेशन की बात है, इंतज़ामिया का जिक्र है, या हुकूमती इदारे हैं, वो फ्रॉड होने के बाद ही हरकत में आते हैं। और अगर उन्होंने कोई ऐसी ख़बर या कोई ऐसा एलामिया जारी करना है तो वो फ्रॉड होने के बाद ही होता है कि इस चीज़ का कानून से कोई लेना देना नहीं है, लोग ख़बरदार रहे। अब जिसने लूटना था वो तो जा चुका। इस किस्म के बारह फ्रॉड जो हैं वो मुसलसल हो रहे हैं, और अब भी हो रहे हैं। अब भी लोग मुख्तलिफ़ स्कीमें लेकर चकवाल और दीगर इलाकों में फैले हुए हैं। लेकिन एक और एंट्री हुई है नौसरबाज ग्रोह की। ग्रोह तो काफ़ी पुराना है, लेकिन तरीक़ाकार इसने नया निकाला है। हमने सोचा कि आपके सामने ये तरीक़ाकार भी रख दें, शायद अगर आपके पास वो आए तो आप बच जाएं। हमारा मकसद भी ये होता है चीज़ों को हाईलाइट करने का कि चलें आगाही दी जाए, लोग शायद ये प्रोग्राम देखें, और इस प्रोग्राम की रोशनी में कोई एक बंदा भी अगर फ्रॉड से बच जाए तो हमारे प्रोग्राम का मकसद पूरा हो जाता है। आजकल जी एक फ्रॉडिया ग्रोह है कि जिसने निशाना बनाया हुआ है टेंट सर्विस को, और वो कहीं भी दूर दराज इलाकों में जाके वहाँ से वो कुर्सियाँ देगे या जो भी टेंट सर्विस का सामान है वो रेंट पर हासिल करता है। सब करते हैं। किसी के घर भी कोई फंक्शन हो, शादी ब्याह गमी खुशी कोई भी मामला है तो लोग टेंट सर्विस से रुजू करते हैं, और वो भी बड़ी फ़राख दिली के साथ वो चीज़ें रवाना कर देते हैं, क्योंकि उनका तो कारोबार है। जितनी ज़्यादा चीज़ें लेकर जाएंगे वो तो खुश होते हैं कि चलें अच्छी बात है, हमारा काम चल रहा है। लेकिन ये जो ग्रोह है ये इसी तरह फ़ायदा उठा रहा है कि उनके पास जाएंगे और फिर उनसे कोई कुर्सियाँ कोई देगे लेकर किसी और इलाके में जाके काट कबाड़ के भाव ही बेच देंगे। अच्छा गाहक मिल गया तो ये उनकी किस्मत, लेकिन कबाड़िए तो कहीं नहीं गए। ये मुसलसल वारदातें हो रही हैं। कभी मलाल मुगला से ख़बर आती है, कभी किसी मस्जिद की देगे उनकी नज़र हो जाती हैं, कभी कोई और शोर मचाता बंदा आता है कि मेरे टेबल चोरी हो गए, और बिला आखिर ये किसी न किसी कबाड़िए से मिलते हैं। लेकिन जो लोग इस फ्रॉड में मुलव्वस हैं
وہ بالکل ایسے پاک صاف گھوم رہے ہیں جیسے انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں۔ اب یہ چیز اور یہ نقطہ بڑا حیران کن ہے کہ جن لوگوں نے یہ فراڈ کیا ہے وہ مسلسل کر رہے ہیں، کوئی ایک واردات نہیں، 2 4 5 6 آپ جتنا گن لیں گنتے جائیں گے، گنتی ختم نہیں ہوگی۔ اور اس قسم کے چھوٹے چھوٹے فراڈ جو ہے وہ ہر مہینے ہر 2 مہینے کے بعد ہمیں نظر آئیں گے، لیکن مجال ہے جو فراڈیوں کا سرغنہ ہے کہ کسی نے اس کے خلاف کوئی کارروائی کی ہو، بس پکڑا گیا تو پھر یہاں تو کباڑیا پکڑا گیا، یا جس نے کوئی چیز خریدی، اب آخر میں جو بندہ پھنستا ہے اس نے تو پیسے دینے ہیں، وہ پیسے اس بندے کو مل گئے کہ جس کی چیز چوری ہوئی، اب جس بندے سے برآمدگی ہوئی اس نے پیسے دے دیے، جس کی چیز چوری ہوئی اس کو پیسے مل گئے، معاملہ ختم۔ لیکن جس نے فراڈ یہ سارا کیا، جس نے داغ بیل ڈالی، جس نے یہ ساری پلاننگ کی، اس کے مقدر اور بھاگ جاگ جاتے ہیں، کیونکہ اس کے پاس اور اس کے حصے میں صرف پیسے آ رہے ہیں۔ تو خبردار رہیں، خاص طور پر ٹینٹ سروس والے، کہ ان کے لیے یہ بری خبر موجود ہے کہ فراڈیا گروہ مسلسل حرکت میں ہیں، اور خاص طور پر جو گرد و نواح میں ٹینٹ سروس یعنی مختلف قصبوں میں ایسے چھوٹے چھوٹے ٹینٹ سروس موجود ہیں، وہ زیادہ خبردار رہیں کہ کوئی بھی آ کر ان کو چاہے چکوال کا بتائے یا کسی علاقے کا بتائے گا، اور پھر ان سے کرسیاں یا ایسا سامان لے کر ایسا رفو چکر ہوگا کہ پھر آپ اس کو ڈھونڈتے ہی رہ جائیں گے۔ عجب عجب اقسام ہیں، عجب عجب قسم کے لوگ ہیں، اور فراڈیے جتنا زرخیز ذہن ان کا ہوتا ہے، جس طرح کی نت نئے منصوبے وہ بناتے ہیں، عام آدمی تو سوچ بھی نہیں سکتا۔ آپ کس کو یہ کبھی خیال آیا ہے کہ آپ ٹینٹ سروس کا سامان ہی اڑانا شروع کر دیں؟ کیونکہ یہ ایسی چیز ہے کہ فی الوقت آپ کی دسترس میں آ جاتی ہے، اور وہ باخوشی اگر آپ یہ آفر کریں کہ ہم اپنی گاڑی بھیج رہے ہیں، وہ زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ چلیں ہمارا خرچہ یہ بھی بچا۔ تو اس پر یہ ہاتھ صاف کیے جا رہے ہیں، اس سلسلے میں ضرور محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر جو یہ فراڈی ہے، ان کے سرغنہ ہیں، اور یہ پوری ٹیم ہے، اس کو پکڑنا چاہیے۔ ساتھ ساتھ اور بھی اسی قسم کے فراڈ جو ہیں وہ اس وقت ہو رہے ہیں، اور یہ سامان کے ہیں، کبھی سیمنٹ کے نام پر وہ چیزیں بٹول لے گا، کبھی کوئی اور آرڈر دے دے گا۔ تو اس لیے جتنے بھی کاروباری حضرات ہیں وہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ جب بھی کوئی آرڈر آئے تو اسی وقت منافع گننا نہ شروع کر دیا کریں، بلکہ اس بات کو بھی یقینی بنائیں کہ آیا یہ کوئی فراڈیہ تو نہیں ہے، ان کا مال جہاں جا رہا ہے وہ صحیح جگہ ہے، وہاں پر واقعی وہ کام ہو بھی رہا ہے۔ کیونکہ عمومی طور پر ٹینٹ سروس والے جنہوں نے بھی شکایت کی ہے، جن کا بھی سامان چوری ہوا، تو وہ عام پلاٹوں میں یا کسی ویران جگہ پر اتار دیا گیا۔ اب سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ وہ اس وقت اگر ذرا خبردار ہو جاتے، پوچھتے کہ بھائی یہاں نہ کوئی شادی ہے، نہ کوئی غمی، نہ خوشی، نہ کچھ بھی نہیں ہے، یا آپ کیوں اتروا رہے ہیں؟ لیکن اس وقت پوچھتا کوئی نہیں ہے، اور یہی فائدہ یہ فراڈیے اٹھا رہے ہیں، اور اب تک درجنوں وارداتیں ایسی ہو چکی ہیں۔ اس سلسلے میں یہی گزارش کروں گا چکوال کی عوام سے بھی کہ جو لوگ سستی چیزیں لینے کے شوقین ہیں، ان کو ذرا سستی چیز مل جائے تو پھر سوچتے نہیں ہیں نتائج کا، وہ خبردار رہیں۔ کوئی بھی آپ کو دیگ لے کر آئے، کرسی لے کر آئے، یا کوئی ایسی چیز لے کر آئے جو بہت ہی سستی وہ دے رہا ہو، تو ہرگز نہ خریدیے، یقین جانیے وہ چوری کی ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح جو کباڑ کا کام کر رہے ہیں، خیر ان کا تو تجربہ ہوتا ہے، بہت سے لوگ تو جان جاتے ہیں کہ یہ چوری کا ہے، پھر بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ چوری کے بھاؤ ہی خریدتے ہیں، لیکن وہ ان کو بھی یہ چیزیں مہنگی پڑتی ہے، کیونکہ بالآخر چوری کے مال کے پیچھے پیچھے پولیس بھی پہنچ جاتی ہے، اور پھر انہیں کئی گنا زیادہ پیسے دے کر جان چھڑوانی پڑتی ہے۔ تو ان کی خریداری جب بند ہوگی تبھی یہ فراڈیہ گروہ ناکام ہوگا۔ لیکن ایک بات طے ہے، یہاں آپ ان کو روکیں گے تو کوئی اور راستہ اختیار کر لیں گے، کیونکہ یہ بہت ہی چلاک لوگ ہیں، اور ان کے پاس ان کی جو پلاننگ ہے، ان کے پاس جو منصوبے ہیں، وہ کبھی ختم نہیں ہوتے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔